हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। मेरे को उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बड़े अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लाइंस फ्रॉम एन एसे ऑन मैन, जो कि एलेक्जेंडर पोप की लिखी हुई एक मशहूर तरीन पोयम है, उसके क्वेश्चंस एंड आंसर्स को अपलोड कर रहा हूँ। लेकिन इससे पहले कि हम अपने टॉपिक को शुरू करें, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर कि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। साथ साथ वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय भी ज़रूर दें। तो आइए हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, राइट शॉर्ट नोट ऑन द पोएट, यानी कि जिसने ये पोएम लिखी है उसके मुतलिक, उस पोएट के मुतलिक कुछ हमें बताना है। Hans Alexander Pope was born in 1688 and died in 1744. Alexander Pope जो कि 1888 में पैदा हुए और 1688 में पैदा हुए और 1744 में उनका इंतकाल हुआ। He was really the spokesman of his age. ये सचमुच एक बहुत अच्छे तर्जमान थे, नुमाइंदा थे अपनी सदी के, अपनी एज के। ही इज़ जनरली रिगार्डेड एज द ग्रेटेस्ट पोएट ऑफ हिज एज। आमतौर पर इनको अपनी सदी का एक बेहतरीन शायर कहा जाता है। ही इज़ कॉल्ड मास्टर माइंड पोएट, इन्हें मास्टर माइंड पोएट भी कहा जाता है। ऑफ द क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट, क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट के ये एक बहुत बड़े मास्टर माइंड शायर थे। His chief works are The Rape of the Lock, The Dunciad and The Essay on Man। चीफ वर्क में द रेप ऑफ लॉक है, द डनसीड है और एसे ऑन मैन जो आज हम पोएम पढ़ने जा रहे हैं, ये इनके इम्पोर्टेंट तरीन वर्क्स में से हैं। He dedicated his famous poem An Essay on Man to Bolingbroke, whom the poet considers his guide, philosopher and friend। अलेक्जेंडर पोप की मशहूर पोयम ऐसे ऑन मैन जो आज हम पढ़ रहे हैं, जिसकी आज क्वेश्चन एंड आंसर्स को सॉल्व करेंगे, ये एक मशहूर पोयम है और इन्होंने ये पोयम जो है ख्वाजे, इस पोयम में अपने दोस्त को ख्वाजे तहसीन पेश किया है और उन दोस्त का नाम है बॉलिंगब्रोक। बॉलिंगब्रोक को इन्होंने ये पोयम लिखी है, फेमस पोयम एन एसे ऑन मैन टू बॉलिंगब्रोक। बॉलिंगब्रोक का नाम आपने याद रखना है क्योंकि ये एमसीक्यूज आपके पेपर में अक्सर आता है। तो आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, व्हाट इज़ द सेंट्रल आइडिया और थीम ऑफ एन एसे ऑन मैन, यानी कि इस पोएम का जो मरकज़ी ख्याल है, जो मरकज़ी सेंट्रल आइडिया है, थीम है, वो क्या है। The central idea or theme of an essay on man by Alexander Pope is the God has kept man's fate, fate माने कि किस्मत, तकदीर, future, hidden माने कि छुपा कर रखना, जैसे कि हमने पोएम में पढ़ा हुआ है, from him in his own interest because he can lead his life happily without any worry। मरकज़ी ख्याल यही है कि खुदा ताला ने इंसान ज़ात से उसकी तकदीर, उसके फ्यूचर, उसके मुस्तकबिल को छुपा कर रखा है उसकी अपनी दिलचस्पी की वजह से, ताकि इंसान ज़ात सुकून से अपनी ज़िंदगी खुशी खुशी के साथ गुजार सके बगैर किसी परेशानी के। क्योंकि अगर हम जानते हैं कि हमारे फ्यूचर में अगर बुरा है, बदतरीन फ्यूचर है, कुछ बुरा होने वाला है, तो हम हंसी खुशी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते थे। इसीलिए पोएट कहते हैं कि खुदा ताला की ज़ात का हमारे ऊपर बड़ा ही एहसान है कि उन्होंने हमारे फ्यूचर को हमसे नज़रअंदाज करके रखा है, छुपा कर रखा है, और यही इस पोएम का मरकज़ी ख्याल है।
چلتے ہیں کوشچن نمبر 3 کی طرف. What are the blessings of God stated by Pope in the poem Lines from an Essay on Man? خدا تعالیٰ کی کیا خدا تعالیٰ کا کیا ہمارے اوپر احسان ہے کہ خدا تعالیٰ نے ہمارے اوپر کیا ہے. وہ ہمیں کیا بتاتے ہیں اس کے بارے میں. پوپ کہتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو الیگزینڈر پوپ دا اگنورینس آف فیوچر از گریٹ بلیسنگ فرام گاڈ. شاعر پوپ ہمیں کہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی ذات کا بڑا ہمارے اوپر احسان ہے, خدا تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے کہ خدا تعالیٰ نے ہمارے فیوچر کو ہم سے چھپا کر رکھا ہے, اگنور کر کے رکھا ہے, اوجھل کر کے رکھا ہے. If man aspires to rise, اگر کہ انسان آگے بڑھنا چاہتا ہے, بلندیوں پر پہنچنا چاہتا ہے, he must be humble and fearful, تو انسان ذات کو عاجزی اختیار کرنی چاہیے اور اسے خدا سے خوف کھانا چاہیے. He must pray to God and serve humanity, اسے خدا تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے اور انسان ذات کے ساتھ اسے اچھے سے پیش آنا چاہیے اور انسان ذات کی خدمت کرنی چاہیے. He must adopt optimistic attitude towards life, اور انسان کو پر امید زندگی گزارنی چاہیے خدا تعالیٰ کے اوپر, اسے یقین ہونا چاہیے اور وہ optimistic ہو, یعنی کہ وہ پر امید ہو. Man always thinks of future and hope to be blessed by God. انسان ذات ہمیشہ اپنے مستقبل کے متعلق سوچتا ہے کہ مستقبل کیسا ہوگا, آنے والا وقت کیسا ہوگا, اور خدا تعالیٰ نے انسان کو ایک امید دی ہے, ہوپ دی ہے, اور وہ ہوپ فل ہوتا ہے, پر امید ہوتا ہے کہ آنے والا فیوچر اچھا ہی ہوگا. It is rightly said that hope is the best shield against faith. اس لیے یہ سچ کہا گیا ہے کہ امید جو ہے وہ ایک بہترین شیلڈ ہے, یعنی کہ دفاع ہے ہمارے لیے اگینسٹ فیتھ, تقدیر کے لیے. اگر ہمارے کو امید نہ ہوتی تو ہم پریشان حال ہوتے. خدا تعالیٰ نے یہ امید رکھی ہے اور امید پر دنیا قائم ہے. کوشچن ہے آگے, what examples has Alexander Pope given in the poem to convey his idea to the readers? الیگزینڈر پوپ نے اپنا آئیڈیا, اپنا نظریہ پیش کرنے کے لیے کون سے ایگزامپل دیے ہیں اس پوئم کو سمجھانے کے لیے. Hence Alexander Pope gives the example of lamb whose final fate is to get butchered. الیگزینڈر پوپ نے اپنی پوئم کو سمجھانے کے لیے ہمارے کو ایک ایگزامپل دیا ہے لیمب کا, یعنی کہ بھیڑ کے بچے کا, جس کی تقدیر کسائی کے ہاتھوں میں ہوتی ہے. وہ نہیں جانتا ہے کہ آنے والے وقت میں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. If the lamb had the wisdom of man, اگر کہ لیمب یعنی کہ اس جانور کے بچے کو وزڈم ہوتی, عقل ہوتی انسان کی طرح, کہ اس کا کسائی, اس کا مالک اسے کسائی کے حوالے کرنے والا ہے اور وہ اسے ذبح کرنے والا ہے, تو وہ یقیناً ہنسی خوشی زندگی بسر نہیں کر پاتا. اور if it know what was going to happen to it the next day, it could never jump and play too happily. اگر اس جانور کے بچے کو اس چیز کا پتہ چل جائے کہ آنے والے دن یعنی کہ کل وہ ذبح ہونے والا ہے, تو وہ ہنسی خوشی زندگی نہیں بسر کر سکتا تھا. وہ ہنسی خوشی چھلانگے کودنا چھوڑ دیتا اور وہ زندگی ہنسی خوشی نہیں گزار سکتا تھا. As the lamb is quite ignorant of its future, کیونکہ وہ جانور کا بچہ لیمب یہ نہیں جانتا اپنے فیوچر کے بارے میں, وہ بالکل اگنورینٹ ہے, ناواقف ہے. It lacks the very hands which is going to shed معنی کہ بہانا, shed its blood یعنی کہ خون بہانا, the next moment, وہ ان ہاتھوں کو کبھی بھی نہیں چومتا. لکس معنی کہ چومنا, وہ کبھی بھی ان ہاتھوں کو نہیں چومتا چاہتا جو ہاتھ اس کی گردن کے اوپر چھری پھیرنے والے ہیں, اس کا خون بہانے والے ہیں. So it is blessing of God that we, the human being on earth, do not know the plans of our creators, and thus we are kept ignorance of our future.
اس لیے ہمیں خدا تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے. خدا تعالیٰ کا ہمارے اوپر بڑا کرم ہے کہ انہوں نے زمین کے اوپر ہمیں اپنے فیوچر سے اوجھل رکھا ہے، اور ہم نہیں جانتے ہیں کہ آنے والے وقت میں آنے والا فیوچر ہمارا کیسا ہے. اگر ہم اپنے فیوچر کے بارے میں جان جاتے تو ہم یقیناً اچھی زندگی بسر نہیں کر سکتے تھے. جس طرح کہ یہ جانور کا بچہ جو ہے وہ نہیں جانتا ہے کہ آنے والے وقت میں اس کے ساتھ کیا ہوگا. In what way, کوشچن آگے ہے, in what way is the death a great teacher in the eyes of Alexander Pope. اسٹوڈنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ترین کوشچن ہے آپ کی اس پوئم کا. اس کو آپ اچھے سے سمجھ لیجئے, یاد کر لیجئے. کس طرح سے موت جو ہے ایک بہت بڑی استاد ہے, ٹیچر ہے انسان ذات کے لیے. دیکھیں, ٹیچ مانے کہ سکھانا. اس کا مطلب یہ کہ پوئٹ ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ موت ہمیں کیا سکھاتی ہے. Alexander Pope calls death the great teacher. Alexander Pope موت کو ایک بہت بڑی استاد یعنی کہ سکھانے والا کہتا ہے. Because it closes the chapter of man's life as man is mortal. کیونکہ موت کے بعد انسان کی زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے, کیونکہ انسان جو ہے وہ مارشل ہے یعنی کہ فانی ہے, یعنی کہ انسان کی جو زندگی ہے وہ فانی ہے, فنا ہونے والا ہے انسان. He advised to worship God and be thankful to him for bestowing upon us the blessing of hope in life. اس لیے پوئٹ ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ خدا تعالیٰ نے ہمارے اوپر بڑا کرم کیا ہے کہ انہوں نے ہمارے کو ہوپ دی ہے, یعنی کہ انہوں نے ہمارے اندر ایک امید پیدا کی ہے کہ امید کے ساتھ آپ اپنی زندگی بسر کریں. ہم جانتے ہیں کہ موت برحق ہے, اور موت کی وجہ سے ہم لوگ اچھے کام کرتے ہیں. یہ ہم جانتے ہیں کہ مرنے کے بعد خدا تعالیٰ کو جواب دینا ہے. اس وجہ سے موت ایک ایسی استاد ہے جو ہمیں سکھاتی ہے. اگر موت نہ ہوتی تو ہم لوگ جو ہے جو مرضی میں آتا وہ کرتے, خوف خدا ختم ہو جاتا. موت کی وجہ سے ہمارے اندر خوف خدا ہے کہ مرنے کے بعد خدا کو جواب دینا ہے. اس لیے موت ایک بہت بڑی استاد ہے جو ہمیں سکھاتی ہے. میرے کو امید ہے کہ آپ کو یہ سوال اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہے. اس کی آپ تیاری کر لیجئے. چلتے ہیں اسٹوڈنٹس آگے ایک اور کوشچن کی طرف, دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کون سا کوشچن ہے. یہاں پر کوشچن نمبر 6 ہے, وائی ہیز ہیوین, یعنی کہ خدا تعالیٰ کی ذات کے بارے میں یہاں پر ہیوین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. ہڈن مانے کہ چھپانا, دا بک آف فیتھ فرام آل کریچر. کس وجہ سے خدا تعالیٰ کی ذات نے ساری ہی مخلوق سے قسمت کی کتاب کو چھپا کر رکھا ہے. آپ لوگ جانتے ہو کہ بہت ہی آسان جواب ہے. اب ہم آگے پڑھتے جا رہے ہیں تو میں آپ کو یہ بریف کر دیتا ہوں. خدا تعالیٰ کی ذات نے ساری مخلوق سے قسمت کو چھپا کر رکھا ہے, یعنی کہ مستقبل کو چھپا کر رکھا ہے, تاکہ خدا تعالیٰ کی تخلیق کردہ مخلوق اچھے سے زندگی بسر کر سکے. دیکھو اسٹوڈنٹس, اگر کہ ہم لوگ یہ جانکاری حاصل کر لیں کہ آنے والے وقت میں ہمارے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے, ہم کسی حادثے کا شکار ہونے والے ہیں, یا ہم یہ جان لیں کہ 2 سال کے بعد ہمارے کو موت آنے والی ہے, تو یقیناً ہم اچھے سے زندگی بسر نہ کر پائے. ہم جان جائیں کہ ہمیں 2 سال کے بعد یا 5 مہینے کے بعد ہمیں جو ہے فلاں بیماری لگنے والی ہے اور اس کا کوئی علاج نہیں ہوگا, تو ہم اچھے سے زندگی بسر نہیں کر پائیں گے. اس لیے جو ہے خدا تعالیٰ کا بڑا احسان ہے, کرم ہے کہ خدا نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے ہمارے مستقبل کو, ہماری تقدیر کو چھپا کر. تو آنسر کو پڑھتے ہیں. میرے کو امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے آنسر, لیکن پھر بھی میں آپ کو بریف کر دیتا ہوں. Alexander Pope is of the view that it is great blessing of Allah that he has written the book of faith from all creatures. Alexander Pope کہتا ہے کہ خدا تعالیٰ کی ذات کا ہمارے اوپر بڑا کرم ہے کہ خدا تعالیٰ کی ذات نے ہمارے سے ہماری قسمت کی کتاب کو چھپا کر رکھا ہے. ہڈن مانے کہ چھپانا, دا بک آف فیٹ مانے کہ قسمت کی کتاب کو خدا تعالیٰ نے ساری کریچر سے, ساری مخلوق سے چھپا کر رکھا ہے. نیکسٹ لائن پر ہے, he gives a variable idea that it is for this reason so that every creature, birds, animal, human beings and even the angels may play the role very successfully. وہ اگزامپل دیتے ہوئے سمجھاتے ہیں جیسے کہ کوئی پرندہ ہے, جانور ہے, انسان ذات ہے, یا ایون جو فرشتے ہیں وہ اپنا اپنا کردار کامیابی کے ساتھ ادا کر سکیں اور سکون کی زندگی جی سکیں.
He gives an example of the lamb. उन्होंने भेड़ के बच्चे का भी एग्जाम्पल दिया है. If it had known that man was its enemy, अगर कि वो बच्चा जान जाए, जानवरों का बच्चा जान जाए कि इंसान उसका दुश्मन है, he would cut and eat it, making delicious dishes. और वो बच्चा जान जाए कि ये इंसान जो उसे पाल पोस रहा है, बड़ा करके उसे काटेगा और काटने के बाद, ज़िबह करने के बाद वो उसके गोश्त में से अच्छी अच्छी जो है वो टेस्टी और जो ग़िज़ाएँ हैं वो बनाकर खाएगा. It would have run away in the jungles. और अगर उसे पता चल जाए कि ऐसा उसके साथ बुरा होने वाला है, वो ज़िबह होने वाला है, तो वो जानवर का बच्चा उससे जान छुड़ाकर जंगल का रुख करके जंगल की तरफ भाग जाए. But it lives with the man and licks the hand which is raised to belet it. लेकिन वो वहीं पर रहता है और उस मालिक के हाथों को चूमता, चाटता है, प्यार करता है, जो मालिक उसे हरी घास खिलाता है, क्योंकि वो नहीं जानता कि यही हाथ उसकी गर्दन पर खेलने वाले हैं, उसका खून बहाने वाले हैं. It likewise, if man had known that he would have to suffer such and such hardships, miseries, incidents and accidents, he could never live a happy life as he says. बिल्कुल इस तरह से अगर इंसान ज़ात को भी पता चल जाए कि उसे आने वाले वक्त में मुश्किलात का सामना करना है, हार्डशिप का सामना करना है, मिजरीज दुखों का सामना करना है, इंसिडेंट्स हादसात का सामना करना है, एंड एक्सीडेंट्स और जो है वो इंसिडेंट्स माने कि यहाँ पे बड़े मुश्किल वाक़यात का सामना करना है, और एंड एक्सीडेंट और हादसात का शिकार भी करना होना है. ही कुड नेवर, वो कभी भी हंसी खुशी ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, जैसे कि कहा जाता है. और हु कुड सफ़र बीइंग हेयर बेलो, तो यहाँ पर बेलो माने कि ज़मीन, तो इस ज़मीन के ऊपर कोई भी मखलूक अच्छे से मुस्कुराते हुए हंसी खुशी ज़िंदगी बसर नहीं कर सकती. स्टूडेंट्स चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ. मेरे को उम्मीद है कि आपको पोएम अच्छे से समझ में आ रही है, सवाल जवाब अच्छे से समझ में आ रहे हैं. यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 है, द blindness of the future is blessing of God or the curse. Explain with the reference of the poem An Essay on Man of Alexander Pope. यानी कि जो है फ्यूचर के बारे में जो इग्नोरेंस है, ब्लाइंडनेस है, कि हम लोग नहीं जानते हैं आया कि ये हमारे ऊपर खुदा का बड़ा करम है या नहीं. अगर करम है तो किस तरह. तो आप क्वेश्चन को देखें, आंसर को हम पढ़ते हैं. आंसर है, गॉड हैज हिडन द नॉलेज ऑफ फ्यूचर फ्रॉम ऑल द क्रिएचर. खुदा ताला ने मुस्तकबिल के मुतालिक जो इल्म है वो सारी मखलूक से छुपा कर रखा है. कोई भी शख्स, कोई भी इंसान, कोई भी मखलूक खुदा ताला की नहीं जानती है कि आने वाले वक्त में क्या होने वाला है. किसी को भी ये इल्म नहीं है. He has classified this knowledge in the way that the different creatures know about the different things. खुदा ताला ने इस इल्म को मुख्तलिफ कैटेगरीज में तकसीम किया है, मुख्तलिफ कैटेगरीज में तकसीम किया है, और मुख्तलिफ जो खुदा की मखलूक है वो मुख्तलिफ अंदाज में जो है वो फ्यूचर के बारे में जानकारी रखती है. If God had shown us the page of future, it would become difficult for us to survive in this world. अगर के खुदा ताला ने हमें मुस्तकबिल के पेज के बारे में, यानी कि मुस्तकबिल के बारे में हमें बताया होता, तो ये बहुत मुश्किल होता कि हम इस दुनिया में ज़िंदगी बसर कर सकते. By this unawareness, every creature lives in this world in their own round cycle. तो जब हम इस बारे में नहीं जानते हैं तो सारी मखलूक खुदा ताला की इस ज़मीन के ऊपर, इस दायरे के ऊपर अपने तौर तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करती है. It proves that the ignorance of future is not the curse of God, but it is blessing of God. तो ये बात साबित करती है कि मुस्तकबिल से ला इल्मी खुदा ताला का हमारे ऊपर कर्ज नहीं है, बल्कि खुदा ताला ने हमारे ऊपर बहुत बड़ा करम किया. यानी कि खुदा ताला का हमारे ऊपर बड़ा करम है कि खुदा ने हमारे को हमारे फ्यूचर से छुपा कर रखा है, और ये कोई कर्ज यानी कि बुरा नहीं है.
due to which everybody has equal chance to strive in the life. और इस वजह से हर इंसान को ये मौका मिलता है कि इस दुनिया में रहते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए कोशिश करे, स्ट्राइव करे और एक अच्छा मौका हासिल कर सके ज़िंदगी को अच्छा बनाने के लिए. When all else is lost, future still remains. जब सब कुछ हमसे छीन लिया जाता है तो फ्यूचर बाकी रहता है और हम उम्मीद रखते हैं कि खुदा ने हमारे लिए अच्छा फ्यूचर बनाया होगा और फ्यूचर को मज़ीद अच्छा करने के लिए हम मेहनत मशक्क़त करते हैं. तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ. एक्सप्लेन होप स्प्रिंग्स एटर्नल इन द ह्यूमन ब्रेस्ट, मैन नेवर इज बट ऑलवेज टू बी ब्लेस्ड. इस बात को एक्सप्लेन करें, बयान करें कि जो उम्मीद है वो इंसान के सीने में खुद ब खुद पैदा होती है. इंसान ज़ात की कोई हैसियत नहीं है बट ऑलवेज टू बी ब्लेस्ड. लेकिन खुदा ताला ने इंसान के ऊपर, खुदा ताला हमेशा इंसान के ऊपर करम करता है, रहमत नाज़िल करता है. अंश है इसका. इन दीज लाइन्स द पोएट टेल्स अस दैट मैन लिव्स ऑन होप. इन लाइनों में, इस लाइन में पोएट शायर हमें बताता है कि इंसान ज़ात हमेशा उम्मीद पर ज़िंदगी बसर करता है. पुरुम्मीद रहता है इंसान, और इंसान को पुरुम्मीद रहना भी चाहिए क्योंकि जो है वो मायूसी का फल है. मायूस नहीं होना चाहिए, हमें हमेशा पुरुम्मीद रहना चाहिए. होप टेक्स बर्थ इन मैन्स हार्ट. उम्मीद इंसान के सीने में खुद ब खुद पैदा होती है और ये उम्मीद पैदा करने वाला खुदा ताला होता है, खुदा की ज़ात होती है. He is always hoping that his future will be happier than his present. इंसान हमेशा पुरुम्मीद होता है कि उसका फ्यूचर, उसका मुस्तकबिल अच्छा होगा और जो है रोशन होगा उसके मौजूदा वक्त से. He is never satisfied with what he has already got. वो उस चीज़ से कभी भी मुतमईन नहीं होता है जो उसने हासिल करके रखा होता है. On the other hand, he always hopes to be blessed in future. और दूसरी तरफ वो हमेशा पुरुम्मीद होता है कि उसका आने वाला फ्यूचर, उसका आने वाला वक्त अच्छा होगा. क्योंकि आप देखें, चाहे बादशाह ही क्यों ना हो, अमीर तरीन बंदा ही क्यों ना हो, उसके पास उसने बहुत कुछ हासिल कर रखा होता है, उसने बादशाह हासिल कर रखी होती है, फिर भी वो पुरुम्मीद दिखाई नहीं देता है. लेकिन वो सोचता है कि उसका फ्यूचर मज़ीद अच्छा होगा. क्योंकि this belief in the future is a great consolation in his life, and this urges man to keep on going in life. ये फ्यूचर की उम्मीद इंसान ज़ात को पुरुम्मीद रखती है और वो चीज़ इंसान के ऊपर जो है वो दबाव डालती है कि वो अपने फ्यूचर को हासिल करने के लिए अपनी ज़िंदगी बसर करता रहे, उसका फ्यूचर अच्छा ही होगा. इन द होप ऑफ गेटिंग अ बेटर फ्यूचर ही फेसेस ऑल एडवर्सिटीज विद करेज. और यूं जो है फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए, फ्यूचर को अच्छा बेहतर बनाने के लिए वो जो है मुख्तलिफ़ किस्म की जो एडवर्टीज़ होती हैं, यानी कि जो परेशानियां होती हैं, तकालीफ होती हैं, उनको हौसले के साथ जो है सॉल्व करने की कोशिश करता है. और वो जो है हमेशा अपने हौसले को बुलंद रखता है, करेजियस रहता है और उम्मीद रहता है कि मेहनत कर रहा हूँ और फ्यूचर अच्छा ही होगा. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ. How does Pope justify in his poem An Essay on Man that ignorance of future and hope are two great blessing for man? किस तरह से पोएट पोप इंसाफ का तकाजा पूरा करते हैं अपनी नज़म एन ऐसे ऑन मैन में कि मुस्तकबिल से दूरी और उम्मीद इंसान के लिए दो बड़ी रहमतें हैं. आइए देखते हैं अंश को. Pope says that God has not revealed to his creature the events of the future. Pope कहते हैं कि खुदा ताला ने इंसान ज़ात को फ्यूचर, इंसान का ज़ात का जो फ्यूचर है, मुस्तकबिल है, उसको जाहिर नहीं किया है. Moreover, he has granted them eternal hope as a great blessing. मजीद ये कि उन्होंने इंसान ज़ात को एक हतमी यकीनी उम्मीद दी है जो कि एक बहुत बड़ी रहमत है हर मखलूक के लिए. It is hope for future happiness and prosperity. ये उम्मीद ही होती है जो कि फ्यूचर को हैप्पीनेस करती है, यानी कि फ्यूचर को फ्यूचर के लिए खुशी होती है और प्रॉस्पेरिटी लाती है.
that motivates جو کہ انسان کو متاثر کرتی ہے a person to keep struggle تاکہ انسان ذات اپنے مستقبل کو بہتر اور خوشحال بنانے کے لیے اسٹرگل کرے، کوشش کرے اینڈ اسٹرائی کرے اور محنت مشقت کرتا رہے. Similarly اسی طرح سے ignorance of future events whether happy or unhappy اسی طرح سے فیوچر سے جو دوری ہے چاہے وہ خوشی کی بات ہو یا ناخوشگوار بات ہو keeps human mind at peace and free from tension and anxiety. فیوچر سے دوری انسان کو نہ صرف خوش رکھتی ہے بلکہ جب انسان انہیپی ہوتا ہے، غم زدہ ہوتا ہے تو اس وقت بھی انسان ٹینشن اور انگزائٹی میں نہیں پڑتا ہے. If God had disclosed to human beings the events of time to come, their life would have turned into an unending torture and tension. اگر کہ خدا تعالیٰ نے انسان ذات کو اس کے فیوچر مستقبل کے بارے میں آگاہی دی ہوتی تو یقیناً وہ انسان ذات جو ہے وہ انگزائٹی میں پڑ جاتا، بے چین ہو جاتا، پریشان ہو جاتا، کیونکہ وہ جانتا کہ جب اس کا فیوچر اگر کہ برا ہی برا ہے، خراب ہی خراب رہے گا، اس میں پریشانیاں ہی پریشانی رہیں گی تو وہ کبھی بھی خوشحال زندگی بسر نہیں کر سکتا. کیونکہ خوشی غمی انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہے. کبھی انسان خوش ہوتا ہے تو کبھی غمزدہ ہوتا ہے. جب انسان غمزدہ ہوتا ہے تو اسے پتہ ہوتا ہے کہ اس کا آنے والا مستقبل خوشگوار اور اچھا ہوگا. وہ امید کے سہارے انسان اچھی زندگی بسر کرتا رہتا ہے. Therefore اسی لیے he concealed from all of them their future. اسی لیے خدا تعالیٰ نے ہر ایک مخلوق سے اس کے فیوچر کو چھپا کر رکھا ہے. And fate اور اس کی مستقبل کو، اس کی قسمت کو بھی چھپا کر رکھا ہے. So that they should go on living their lives peacefully and hopefully تاکہ وہ لوگ اپنی زندگی سکون کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ گزارتے رہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں فیوچر کے بارے میں اگر پتہ نہیں ہے تو یہ ہمارے لیے ایک خوشی کی بات ہے، اس لیے ہم اپنے فیوچر کو جاننے کی کوشش نہ کریں. تو آئیے اسٹوڈنٹ چلتے ہیں کوشچن نمبر 3 اور یہ آخری سوال ہے آپ کی اس پوئم کا اور بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے. Why is man's soul uneasy on the earth and when will it rest? انسان ذات کی جو روح ہے وہ اس زمین کے اوپر بے چین کیوں ہے؟ And when will it rest? اور کب اسے ریسٹ ملے گی، آزادی ملے گی؟ Man's soul is uneasy on this earth. انسان ذات کی جو روح ہے وہ اس زمین کے اوپر بے چین ہے because کیونکہ it is away from its eternal abode کیونکہ یہ روح اپنے اصل گھر سے دور ہے. away مانے کہ دور، eternal مانے کہ اصل، abode مانے کہ گھر. It feels itself confined and is anxious to go back to its home. یہ خود بخود جو ہے وہ بے چین ہے، پریشان ہے کیونکہ اسے کنفائن کیا گیا ہے، انسان جس کے جسم میں ڈالا گیا ہے اور وہ اس سے آزادی حاصل کر کر، مفتی حاصل کر کر وہ اپنے اصل گھر جانے کی کوشش کرتی ہے. پوپ کے مطابق The heaven from where it was sent away to this world at the time of man's birth کیونکہ اسے جنت میں سے جو ہے بھیجا گیا ہے اس وقت جب انسان ذات کی پیدائش ہوتی ہے اور پیدا ہوتے وقت انسان کے جسم میں یہ روح ڈالی گئی. اب وہ انسان کے جسم سے نکل کر اپنے واپس گھر جانے کے لیے بےتاب ہے. It is on this earth for a brief period and will only rest. اور یہاں پر جو ہے وہ کچھ مخصوص وقت کے لیے آئی ہے اس زمین کے اوپر اور ریسٹ حاصل کرے گی یعنی کہ آزادی حاصل کرے گی when it goes back to its real home جب وہ اپنے اصل گھر جائے گی. تو یہ تھے امپورٹنٹ کوسچنس. میرے کو امید ہے کہ میری بنائی ہوئی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی تو آپ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. گڈ بائے اسٹوڈنٹس.